अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अक्टूबर 3 है, संडे और सन 2021। पूरे मुल्क में इस वक्त बात हो रही है हमारे मशहूर कॉमेडियन उमर शरीफ साहब के इंतकाल की, और हर कोई सोगवार है क्योंकि एक ऐसा शख्स जो हंसाता रहा पूरी ज़िंदगी लोगों को, और वो दुनिया से रुखसत हुआ। और फिर जिस तरह से रुखसत हुआ, इलाज के लिए उन्हें अमेरिका ले जाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन जर्मनी में उनको फिर वो रुके। वहाँ पर उनकी बीमारी ने शिद्दत इख्तियार की और वहीं पर उनका इंतकाल हुआ, और वो अमेरिका जिस इलाज के लिए जाना चाह रहे थे वहाँ पर वो ना पहुँच सके। और ये जो अमेरिका का सफ़र था उनका ये अबदी सफ़र साबित हुआ। बहुत अफसोस, बहुत गम, लेकिन कुछ बड़े अहम सवालात हैं जो उनकी ज़िंदगी और मौत से जुड़े हुए हैं, जिनका जानना नहायत ज़रूरी है। मैं ये जो बातें कर रहा हूँ इसका मकसद किसी का दिल दुखाना नहीं है, लेकिन जो सबसे अहम बात है, बहुत सारे लोग, मैं यहाँ पे अमेरिका में हूँ, वाशिंगटन डीसी में हूँ, और डॉक्टर तारिक शहाब भी एक बहुत अच्छे इंसान हैं और उनकी शोहरत बहुत अच्छी है। रीमा साहबा के वो हस्बैंड हैं, जो पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री की एक बहुत बड़ी पहचान है, बहुत बड़ा नाम है। वो बड़ी कोशिश की उन्होंने उमर शरीफ साहब को अमेरिका लाने में। डॉक्टर तारिक शहाब ने बहुत कोशिश की उनके इलाज के लिए, लेकिन जो एक बड़ा सवाल यहाँ पे उठाया जा रहा है वो ये है कि जिस वक्त उमर शरीफ साहब रवाना हुए अमेरिका से, तो क्या उनकी सेहत इस बात की इजाज़त दे रही थी कि वो इस सफ़र के लिए जाएं, या एक रिस्क था जो ये लिया गया, और क्या इस रिस्क के हवाले से उनकी फैमिली को बताया गया था। यहाँ पर मेरी जिन लोगों से बात हुई है उनका ये कहना है कि जिस वक्त उमर शरीफ साहब वहाँ पर उनका डिले हुआ आना यहाँ पे, जब वो डायलिसिस उनका हो रहा था तो उनका उसमें ब्लड प्रेशर डाउन हुआ। उनकी जो कंडीशन थी वो शायद ये थी नहीं कि वो फ्लाई कर सकते वहाँ से पाकिस्तान से अमेरिका के लिए। उनको फ्लाई कराना, उसका ये फ़ैसला जो है उनका, ये किसने किया, क्यों हुआ, ये एक बड़ा मुहिम्मा है। इसलिए कि डॉक्टर्स की राय में, जिन्होंने उनकी रिपोर्ट्स देखी हैं, जिनसे मेरी बात हुई है, उनका ये कहना है कि उमर शरीफ साहब इस काबिल ही नहीं थे कि वो वहाँ से उड़ा दिए जाते। लेकिन जो बड़ा अहम सवाल मैं उठा रहा हूँ, पाकिस्तान में यू कैन गेट अवे विद एनीथिंग। आप कुछ भी कर सकते हैं अगर आप बाइख्तियार हैं। अगर बाइख्तियार लोग कुछ फैसला कर लें कि उन्होंने ये काम करना है, तो उसकी इजाज़त कानून में हो या ना हो वो कर गुजरते हैं। यही पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है। उमर शरीफ साहब के मामले में भी जिस वक्त उनको रवाना किया गया, उनकी हेल्थ इस बात की इजाज़त नहीं दे रही थी कि वो उस एम्बुलेंस में, एयर एम्बुलेंस में अमेरिका के लिए आते। अब जब वो जर्मनी पहुंचे तो जाहिर है कवायद के मुताबिक उसने एम्बुलेंस ने ब्रेक करनी थी और वहाँ पे डॉक्टर्स ने उन्हें चेक करना था। जर्मनी में जिस वक्त डॉक्टर्स ने चेक किया उन्हें, तो उन्हें नमूनिया था, उनकी सेहत ख़राब थी। उन्होंने उनको रोक लिया। उन्होंने कहा कि ये नहीं फ्लाई कर सकते, आप यहाँ तक इन्हें ले आए हैं, अब ये अगर आप इन्हें यहाँ से अमेरिका ले जाने की कोशिश करेंगे तो वो अमेरिका पहुँच ही नहीं पाएंगे। तो इसलिए उनका इलाज यहाँ पे करना ज़रूरी है। उनको नमूनिया था, उनके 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 गुर्दे जो थे वो काम नहीं कर रहे थे, उनका लिवर काम नहीं कर रहा था, उनका हार्ट काम नहीं कर रहा था, उनको नमूनिया था। उनको जो मेडिसिन थी उसकी वजह से वो बहुत कमज़ोर थे। जब आप हवा में जाते हैं, उस फ्लाइट पे जाते हैं, तो उसके जो प्रेशर्स हैं, जिस तरीके से वो, उसकी जो फटीग है उस ट्रैवल की, वो नहीं कर सकते थे। मैं जो बात करना चाह रहा हूँ वो मैं ये करना चाह रहा हूँ कि अगर वो स्टैंडर्ड मेंटेन किए जाते जो जर्मनी में डॉक्टर्स ने मेंटेन किए, तो उमर शरीफ साहब को अमेरिका से फ्लाई करने की इजाज़त ही नहीं मिलती और वो वहीं पर उनका इलाज होता। उनकी हालत जब संभल जाती तो फिर उनको वहाँ से मूव किया जाना चाहिए था। एम्बुलेंस आ गई, अब एम्बुलेंस अगर आ गई है तो अगर उसको वापस भेजा गया तो $1,70,000 जो हैं वो ज़ाया हो जाएंगे। फिर एम्बुलेंस दोबारा नहीं आएगी, उसने अपना पैसा चार्ज कर लिया, शायद ये वजह थी। या जो लोग वहाँ से उनको यहाँ पे लाना चाह रहे थे वो बहुत जल्दी में थे कि ज़रूर उन्हें लेके आना है। आई डोंट नो कि इसकी क्या वजह थी, लेकिन ये बड़े संजीदा सवाल हैं। इसलिए कि उमर शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तान की पहचान थे,
پاکستان کے بہت بڑے اداکار تھے. پورا پاکستان ان کے غم میں اس وقت ڈوبا ہوا ہے. اس وقت پورا نیشنل میڈیا ان کو ہائی لائٹ کر رہا ہے ان کی ساری بات کو. لوگ ان کو دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. میں یہاں پر یہ جو آپ سے بات کر رہا ہوں، میں کسی کی جانب انگلی نہیں اٹھا رہا، میں کسی پر بھی کسی قسم کے شک کا اظہار نہیں کر رہا، لیکن ایک ایسا شخص جو ایک سٹیٹس جس کا ہمارے ہیرو کی طرح ہے، جس کو جو اتنا پاپولر آدمی ہے، اگر اس کو آپ وہاں سے اس طرح سے لے آئے ہیں جبکہ وہ فلائی کرنے کے قابل ہی نہیں تھے، تو یہ اس بات کی ڈٹرمنیشن کس نے کرنی ہے؟ یہی مسئلہ ہے پاکستان کا جو میں کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر شہرت کے لیے بہت سارے لوگ بہت ساری باتیں کرتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ دنیا میں ان کا نام ہو، بھلے کسی کی جان جاتی ہے جائے. عمر شریف کا معاملہ جو ہے وہ ایک اس کی ایکسیلنٹ، اس کی کلاسک مثال ہے. اس کا ان کی تحقیقات کا ہونا نہایت ضروری ہے. کس طریقے سے ان کو وہاں سے اجازت دے دی گئی اڑنے کی، اور جرمنی کے ڈاکٹرز جو تھے وہ تو کسی کی بات نہیں سنتے. انہوں نے تو جو ہیلتھ کنڈیشن تھی عمر شریف صاحب کی، اس کو دیکھ کے انہوں نے فیصلہ کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ پاکستان میں ہر طرح کا علاج ممکن ہے. پاکستان میں بیسٹ جو ہیں میڈیکل سینٹرز ہیں، وہاں پر بیسٹ آپریشن تھیٹرز ہیں. کون سا ایسا علاج ہے، کیا وہ ٹیکنیک تھی؟ ہو سکتا ہے سب کچھ یہ صحیح ہو، لیکن یہ بتانا تو نہایت ضروری ہے. اب لوگ یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، لوگ یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ جی کون سی وہ چیز تھی، وہ کون سا ایکوپمنٹ تھا جو پاکستان میں کسی ہاسپٹل میں اویلیبل نہیں ہے اور امریکہ میں وہ اویلیبل تھا، اور ان کا علاج جو ہے وہ وہاں پر کرانے کے لیے نہایت ضروری تھا کہ وہاں پر وہ پہنچتے. اور ان خراب حالات میں، جبکہ ان کا بلڈ پریشر ٹھیک نہیں تھا، ان کا ہارٹ ٹھیک کام نہیں کر رہا تھا، گردے ٹھیک کام نہیں کر رہے تھے، لیور کام نہیں کر رہا تھا، ان کو جہاز میں لٹا کے تو جہاز کو اڑا دیا گیا اور وہ جرمنی پہنچے اور اس کے بعد ان کی جان چلی گئی. ایک تو یہ بڑا ضروری ہے. دوسرا، یہ کیوں ایسا ہے کہ ہمارے حکمران جن کو ہم اپنا ہیرو سمجھتے ہیں، پرسنالٹیز کو، ان کے لیے اتنی تاخیر کرتے ہیں؟ اس سے پہلے لیاقت علی خان صاحب کے صاحبزادے کے حوالے سے بھی اتنی دیر، اتنی تاخیر ان کے علاج کے لیے جو پیسے دینے تھے حکومت نے. اور پھر اس کے بعد عمر شریف صاحب کا معاملہ. اب عمر شریف جو ہیں، یہ کوئی ایک دن میں تو بیمار نہیں ہوئے. ان کو ہارٹ کی بیماری بڑے عرصے سے چلی آ رہی تھی، ان کے گردوں کا معاملہ چلا آ رہا تھا، ان کے لیور کا معاملہ چلا آ رہا تھا، اور بہت ساری کمپلیکیشن تھی، اور وہ کئی مہینوں سے چلی آ رہی تھی. ان کی بیماری کئی سال پرانی ہے. اگر یہی سارے وسائل آج سے چند ماہ پہلے دے دیے جاتے، کچھ عرصہ پہلے دے دیے جاتے، جس وقت عمر شریف صاحب کی کنڈیشن ذرا سٹیبل تھی، اگر ان کو اس وقت امریکہ آنے کے لیے فیسیلیٹیٹ کر دیا جاتا، تو شاید اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے دیتا. میں مسلمان ہوں، جو دن معین ہے میرا یقین ہے کہ اسی دن وہ ہوگا، بندہ اس دنیا سے رخصت ہوگا. لیکن علاج کرنا سنت ہے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ جس وقت چاہے جس کو شفا دے دے. یہ چند سوال ہیں جو کرنا بہت ضروری ہیں سسٹم کی بہتری کے لیے. بہت سارے لوگوں نے مجھ سے رابطہ کیا. یہاں میں نے واشنگٹن میں بہت لوگوں سے بات کی کہ یہ جو سب کچھ ہوا، اس میں اس بات کی تحقیقات بہت ضروری ہیں کہ یہ ان حالات میں جس وقت کہ وہ انتہائی کمزور تھے، وہ نہیں اڑ سکتے تھے، کس نے ان کو اجازت دی کہ وہ اس وقت ان کو جہاز میں لٹا کے تو وہ بٹھا کے ان کو وہ جرمنی لے آئے؟ جرمنی میں تو لوگ ڈاکٹرز نے اجازت نہیں دی. اب یہ کہنا کہ جی وہ فلائٹ کے بیچ میں کمپلیکیشن ہو گئی تھی، تو وہ تو اسی لیے اڑنے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی کہ فلائٹ میں کمپلیکیشن ہو جائے گی. کس کا یہ ڈیسیژن تھا؟ کون اس کا ذمہ دار ہے؟ عمر شریف صاحب وہاں پہ رہتے، کچھ طبیعت سٹیبل ہو جاتی، پھر آ جاتے. تو بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتفاق بھی ہو سکتا ہے، اتفاق نہیں بھی ہو سکتا. بہرحال اس بات کی ڈٹرمنیشن لوگوں کی ایک ڈیمانڈ ہے جو عمر شریف سے پیار کرتے ہیں کہ یہ معلوم ہونا چاہیے کہ یہ سب کچھ کیسے ہوا اور کیوں اس بیمار شخص کو جہاز میں لاد کے وہاں سے اڑا دیا گیا جو اس قابل ہی نہیں تھا کہ وہاں سے ان کو فلائی کرایا جائے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک اللہ نے کے بعد.